अस्सलाम वालेकुम वीवर आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और मैं हूं नूर हसन आसम। वीवर, सबसे पहले तो जिन दोस्तों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया उनसे गुजारिश है, उनसे अपील है कि वो मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन पर भी क्लिक करें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे। आजकल सोशल मीडिया में एक टॉप ट्रेंड चल रहा है कि हुकूमत पाकिस्तान सरकारी मुलाजमीन की जो पेंशन है वो ख़त्म कर रही है, जिसकी वजह से जो सरकारी मुलाजमीन हैं उनके अंदर एक बेचैनी और वो एक मायूसी की फ़ज़ा कायम हुई है। लोग अफरा तफरी के आलम में हैं और बहुत से मेरे जानने वाले जो सरकारी मुलाजमीन हैं उन्होंने भी मुझसे रब्ता किया है और पूछा है कि क्या हुकूमत ने वाकया ही ये फ़ैसला कर लिया है कि पाकिस्तान के अंदर जो सरकारी मुलाजमीन हैं उनकी पेंशन को ख़त्म किया जाए। सबसे पहली बात तो ये है कि ये जो अपोजिशन के लोग हैं या दूसरी जमातें हैं जो गरीबों के नाम पर सियासत करती हैं, उनको कोई ना कोई इशू चाहिए होता है। जब वो खुद हुकूमत में होते हैं तो उनको कुछ नज़र नहीं आता, लेकिन जब अपोजिशन में होते हैं तो फिर उनको अवाम की बड़ी फ़िक्र लाहक होती है और वो अवाम को सामने रख कर अवाम के हकूक़ की बात करके लोगों को बेवकूफ़ बनाते हैं और सियासत करते हैं ताकि हमें फिर दोबारा इक़्तिदार मिल सके। बात यह है कि अभी तक इस मामले में हुकूमत सिर्फ़ और सिर्फ जो है ना वो एक बिल पास करने की कोशिश में है कि जो सरकारी मुलाजमीन हैं उनकी पेंशन ख़त्म कर दी जाए ताकि जो एक ख़जाने के ऊपर बोझ है वो ना बने। क्योंकि अगर आपको हकीकत का पता चले कि पाकिस्तान में जो करप्शन अपना ये जो पेंशन की आड़ में पेंशन के इवज़ जो बजट में पैसे जाते हैं, हर साल 1500 अरब रुपया जो है ना वो सरकारी मुलाजमीन की पेंशन के लिए रखना पड़ता है, जो कि एक बहुत बड़ी रकम है। अगर हम हर साल 1500 अरब इन लोगों को देते रहे तो शायद आने वाले दिनों में हमारे पास इतने पैसे भी ना हों कि हम सरकारी मुलाजमीन को तनख्वाहें दे सकें। मगर इसका ये मतलब नहीं है कि ये जो सरकारी मुलाजमीन हैं या जो रिटायर हो चुके हैं इनकी पेंशन ख़त्म कर दी जाएगी। अगर ये बिल पास हो गया, ये कानून पास हो गया, तो ये आने वाले जो मुलाजमीन हैं जो अभी नए भर्ती होंगे, जिनका कंट्रैक्ट न्यू होगा, उनके लिए ये कानून लागू होगा कि जो पेंशन ले रहे हैं उनको पेंशन मिलती रहेगी। जो सरकारी मुलाजमीन ऑलरेडी सरकारी महकमों में काम कर रहे हैं उनको भी पेंशन मिलेगी। मगर जो नए भर्ती होंगे एक कानून पास होने के बाद उनके लिए एक अलहदा हिकमत अमली तय करेगी गवर्नमेंट कि जब वो रिटायर होंगे तो उनको एक ग्रेजुएटी दी जाएगी, एक अच्छी अमाउंट उसको उनको मिलेगी। मगर वो जो उनकी अमाउंट होगी, ग्रेजुएटी जो उनकी होगी, उनके लिए भी फिर वो एक प्लान बनेगा, गवर्नमेंट एक प्लान बनाएगी कि वो कहीं ना कहीं इन्वेस्ट करके जो उनसे इनकम हासिल करके अपनी रोज़ी रोटी चला सकते हैं। उसमें कंस्ट्रक्शन में या उसमें कोई भी फिर एक प्लान गवर्नमेंट देगी कि इसमें आप इन्वेस्ट करके अपनी माहाना इनकम ले सकते हैं या कोई भी अपना बिजनेस आप करके ले सकते हैं। लेकिन ये उन लोगों के लिए होगा जो नए भर्ती होंगे। इससे एक तो ये जो 1500 अरब रुपए का सालाना बोझ है ये ख़त्म होगा, क्योंकि जब मुलाजमीन की तादाद बढ़ेगी तो ये जो बोझ है ये भी बढ़ता जाएगा। आप अंदाज़ा लगा लें कि एक सरकारी मुलाजिम, मैं इस हक़ में बिल्कुल कतन सरकारी मुलाजमों के ख़िलाफ़ बात नहीं कर रहा या हुकूमत के हक़ में बात नहीं कर रहा कि सरकारी मुलाजमीन अगर जॉब करते हैं, ड्यूटी करते हैं, तो वो हर महीने अपनी सैलरी लेते हैं। जो काम करते हैं उसके वजह उनको मुआवजा मिलता है। ऐसे ही प्राइवेट इदारों में जो काम करते हैं उनको भी उतना ही मुआवजा मिलता है, बल्कि उससे भी कम मिलता है। मगर जब वो फैक्ट्री से 10 साल, 15 साल, 20 साल काम करने के बाद रिटायर होते हैं तो क्या उनको पेंशन मिलती है? क्या उनको सारी उम्र के लिए पैसे मिलते हैं? हरगिज़ नहीं। उनकी भी फैमिली होती हैं, उनको भी बुढ़ापा आता है, वो भी बूढ़े होते हैं, उनको भी सहारा चाहिए, मगर उनको नहीं मिलती, क्योंकि ये सिर्फ़ और सिर्फ सरकारी मुलाजमीन के लिए ऑफ़र है। तो एक तो ये होगा
کہ اگر حکومت اس بل کو پاس کرانے میں کامیاب ہو جاتی ہے تو آنے والے دنوں میں جو ملازمین بھرتی ہوں گے، سرکاری جو ملازم ہیں، یہ ان کے لیے ہے وہ جو نئے بھرتی ہوں گے تو ان کا کانٹیکٹ ایک الگ ہوگا۔ تو ایک تو جو سرکاری محکمے میں بھرتی لوگ ہوتے ہیں ان کی مارکیٹ جو ویلیو ہے وہ کم ہو جائے گی، کیونکہ ہر آدمی کی کوشش ہوتی ہے کہ وہ سرکاری نوکری لگ جائے، خواہ اس کو کتنی بھی رشوت دینی پڑے۔ تو شاید اگر پاکستان کی حکومت اس کو ختم کر دے تو جو سرکاری جاب کا ایک ویلیو ہے وہ تھوڑی کم ہو جائے اور پاکستان کے خزانے پہ جو بوجھ ہے وہ بھی نہ پڑ سکے۔ اس سے عوام کا بھی فائدہ ہے، سرکاری ملازمین کا بھی فائدہ ہے، سب کا فائدہ ہے۔ اس کو نیگیٹو لینے کی ضرورت نہیں ہے، اور یہ جو اپوزیشن اس پہ سیاست کر رہی ہے اس کی باتوں پر بھی آنے کی ضرورت نہیں ہے، پینک ہونے کی ضرورت بھی نہیں ہے۔ اور وہ لوگ جو مایوسی کے عالم میں ہیں کہ ہم نے عمران خان کو الیکشن میں ان کی سپورٹ کی، جب پریزائڈنگ آفیسر جو بھی ٹیچر حضرات تھے اور جو بھی ڈاکٹر حضرات تھے وہ کہتے تھے کہ ہم نے اپنے پیڈوں کے اوپر نسخوں کے اوپر لکھ کر کہ آپ تحریک انصاف کو ووٹ دیں، ایسے ہی ٹیچر حضرات کہتے ہیں کہ ہم نے اپنی کمپین میں عمران خان کا ساتھ دیا اور آج عمران خان ہمارے حق پر ڈاکہ ڈال رہا ہے۔ ایسی کوئی بات نہیں ہے، عمران خان کوشش کر رہا ہے کہ پاکستان کو ایک صحیح سمت پر لے کر جایا جا سکے۔ اگر وہ کامیاب ہو گیا تو انشاءاللہ پاکستان کی ترقی یقینی ہے، اور ایک دن آئے گا کہ پاکستان قرضوں کی دلدل سے اور اندھیروں سے نکل کر اجالوں کی طرف جائے گا، اور پاکستان میں واقعہ ہی مدینہ کی ریاست قائم ہوگی۔ مگر اس کے لیے ہمیں ساتھ دینا چاہیے، ہر سچ کا ہمیں ساتھ دینا چاہیے، ہر حق کی آواز کا۔ جہاں عمران خان اچھا کام کرے اس کی سپورٹ کریں، اور جہاں وہ غلط کام کرے آپ اس کی مخالفت کریں، نہ کہ آپ جو یوتھ اور یہ نون لیگیوں کا ایک جنگ چھڑ جاتی ہے اس سے آپ باہر نکلیں۔ سیاست ہرگز نہ کریں۔ آپ دیکھیں آپ کے حق کو کہاں پہ دبایا جا رہا ہے، آپ دیکھیں کہ پاکستان کے اندر جو ایک ظلم و زیادتی پچھلی حکومتوں میں ہوتی رہی تھی، اگر تو اس حکومت میں بھی وہی سیم کام ہوتے ہیں تو آپ کو بولنا پڑے گا، آپ کو آواز اٹھانا پڑے گی، تاکہ آپ کی آواز ایک طاقتور آواز بن کر ابھرے اور حکمران یہ سوچیں کہ اب عوام جاگ گئی ہے، اب پرانا پاکستان نہیں نیا پاکستان ہے، اور نیا پاکستان میں ہر شہری اپنی ذمہ داری پوری کر رہا ہے تاکہ وہ اپنے حق کے لیے آواز بلند کرتا رہے۔ بہت شکریہ۔